अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक ही दिन में तीन बड़ी खुशखबरियां वफाकी और सूबाई सरकारी मुलाजमीन के लिए और एक अहम तरीन वजात। तमाम वफाकी सरकारी मुलाजमीन ग्रेड 1 से 22 सबको एडिशनल तनख्वाह मिलेगी आपकी तनख्वाह के अलावा। अहम तरीन नोटिफिकेशन फाइनेंस डिवीजन ने जारी कर दिया। ये 13 जून को पहले नोटिफिकेशन आया और आज 20 जून को इसकी क्लैरिफिकेशन भी आ गई। अहम तरीन अपडेट है, बड़ी खुशखबरी है। सूबाई सरकारी मुलाजमीन का भी एहतजाज रंग ले आया। 30% डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस वफाकी तर्ज पर सूबाई मुलाजमीन को भी मिलेगा, मंजूरी हो गई। आज तमाम वफाकी सरकारी मुलाजमीन वो जिनकी तनख्वाह रास्ट आईडी पे है उनकी तनख्वाह अकाउंट में आ चुकी है। ये आपकी अपनी तनख्वाह है, ये इजाफी तनख्वाह अभी नहीं आई, ये बाद में मिलेगी। आपकी अपनी तनख्वाह जो 1 जुलाई 2025 को आपको मिलनी थी वो आ चुकी है। बढ़ी हुई तनख्वाह अभी अगले महीने मिलेगी और इजाफी तनख्वाह कब मिलेगी ये भी बताते हैं। और ये एक नोटिफिकेशन सर्कुलेट कर रहा है कि तनख्वाह में इजाफे का नोटिफिकेशन 10% अडाक रिलीफ, 20% स्पेशल अलाउंस और 30% डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस। ये क्या है, ये फेक है या रियल है? सबसे पहले इसी के बारे में बात करते हैं। ये बिल्कुल फेक है जी, अभी बजट पास ही नहीं हुआ। 27 जून को बजट पास होना है और ये कुछ नॉनसेंस लोग उस पहले ही नोटिफिकेशन जेली बना के सर्कुलेट कर रहे हैं। बिल्कुल फेक है। बहुत जल्दी भी नोटिफिकेशन आया तो 4-5 तारीख तक आएगा। ये 10 जुलाई को पिछले साल आया था, उससे पिछले साल 4 जुलाई को आया था। तो बजट 27 को पास होगा, उसके बाद फिर ये नोटिफिकेशन यकम के बाद आना शुरू होते हैं और इतलाक इनका 1 जुलाई से होगा। बढ़ी हुई तनख्वाह जो आपको मिलेगी ये 1 अगस्त को मिलेगी। और वो सरकारी मुलाजमीन जिनकी तनख्वाहें रास्ट आईडी पे हैं उनकी तनख्वाहें आज अकाउंट में आ चुकी हैं। जो आपकी अपनी तनख्वाह है जो 1 जुलाई को आपको मिलनी थी, बढ़ी हुई तो अभी अगले महीने मिलेगी ना। जो आपकी अपनी तनख्वाह है जिनकी रास्ट आईडी पे तनख्वाह है, ये रास्ट आईडी क्या है इस पर मैं एक डिटेल वीडियो अपलोड कर चुका हूँ कि अब तमाम मुलाजमीन की तनख्वाहें डायरेक्ट क्रेडिट सिस्टम पे आ रही हैं जो माइक्रो पेमेंट गेट पे है। बैंक जो स्टेट बैंक की ये इंस्ट्रक्शन थी और ये नादरा ने और स्टेट बैंक ने मिलकर एक मेकनिज़म बनाया है। इसी के लिए आपके IBAN भी अपडेट हो रहे थे। अब ज़्यादातर वफाकी महकमों की तनख्वाह और पेंशन रास्ट आईडी पे आ चुकी है और आज 20 जून है। तनख्वाहें ज़्यादातर की वफाकी महकमों की अकाउंट में आ चुकी हैं, लेकिन किन की? जिनकी रास्ट आईडी पे है। अगर आज नहीं आई तो कल आ जाएगी, लेकिन जिनकी रास्ट आईडी पे नहीं है वो अपने रूटीन से ही आएंगी महीने के एंड पे या पहली 2-3 तारीख तक। ज़्यादातर वफाकी महकमों की तनख्वाह इस पर ट्रांसफ़र हो चुकी है। अच्छा जी, अब जो सूबाई मुलाजमीन है सबसे पहले KPK वाले, उनके लिए आवाज़ बुलंद हुई है लेकिन अभी तक मंजूरी नहीं हुई। पंजाब वाले अभी इंतज़ार करें और एहतजाज करें तब कहीं कुछ मिलेगा। लेकिन सिंध के मुलाजमीन के लिए खुशखबरी है, ये पहले सुन लें फिर आपको ये जो एजाज़िया है वफाकी सरकारी मुलाजमीन बिल्कुल सब के लिए, कोई इसमें मिनिस्ट्री रह नहीं गई है, इसकी डिटेल बताते हैं। पहले ज़रा ये खुशखबरी सुन लें सिंध के मुलाजमीन। जी, कल बड़ा एहतजाज हुआ, मैंने कल रिपोर्ट भी किया था और आज उसकी मंजूरी हो गई है। अभी इसका नोटिफिकेशन आएगा तो कंफर्म होगा। बहरहाल ये जो बजट स्पीच में ऐलान किया गया था, जो सिंध की बजट स्पीच है कि ग्रेड 1 से 22 तमाम मुलाजमीन के लिए ये पिछले जो तनख्वाह में इजाफा किया गया था वो 12% था और अब ये खबर आ गई है कि 30% डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस भी मिलेगा वफाकी तर्ज पर। पहले ये सिंध ने ऐलान नहीं किया था। मिनिस्ट्री जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसकी ये वेबसाइट पे ये देख लें, ये दोनों नोटिफिकेशन हैं जो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। पहले ये 13 जून को आया था नोटिफिकेशन और आज उसकी क्लैरिफिकेशन आई है। ये बहुत अच्छी खबर है। 20 जून का ये नोटिफिकेशन है। पॉलिसी ये कह रहे हैं कि ये जो नोटिफिकेशन 13 जून को पहले आया उसकी बहुत सारी क्यूरीज थी, बहुत सारे सवालात पूछे गए
کہ یہ نوٹیفیکیشن جو ہے یہ پالیسی ہے یہ کیا ہے اور اس کی وضاحت. تو 3 طرح کے اعزازیے دیے جائیں گے جی، آرڈنری آنریریم، پرفارمنس آنریریم اور بجٹ آنریریم. یہ جو پہلے 2 ہیں آرڈنری اور پرفارمنس، یہ تمام وزارتوں کے لیے ہیں، چاہے وفاق کی کوئی بھی محکمہ ہے. اور جو بجٹ آنریریم ہے یہ صرف جو بجٹ کی تیاری میں جن محکموں کا رول ہوتا ہے ان کے لیے ہے. پھر یہ دیکھ لیں یہاں پہ بجٹ آنریریم صرف کن کے لیے ہے؟ اونلی دا امپلائیز پوسٹڈ ان دا فنانس ڈویژن، ریونیو ڈویژن، فیڈرل بورڈ آف ریونیو، پلاننگ ڈپارٹمنٹ اینڈ دا اسپیشل انیشیٹو ڈویژن، نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ، سینٹ سیکریٹریٹ اینڈ پرائم منسٹر آفس شیل بی ایلیجیبل فار دا گرانٹ آف بجٹ آنریریم. صرف بجٹ والا. باقی یہ جو 2 ہیں یہ آرڈنری تو سب کو ملا کرے گی جی، سال میں 1 دفعہ 1 ماہ کی اضافی تنخواہ. اور پرفارمنس آنریریم جو ہے یہ کارکردگی کی بنیاد پہ ہے. یہ ہر محکمے سے جو اس کی ٹوٹل اسٹرینتھ ہے اس کا 35% لوگوں کو یہ اعزازیہ ملے گا. اس کے علاوہ آرڈنری کے علاوہ اب 35% ٹوٹل ہوں گے. اب ان میں سے جو ان کی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس ہوگی بہت زیادہ، وہ 10% کو 2 تنخواہیں ملیں گی اور باقی 25% کو 1 ماہ کی اضافی تنخواہ ملے گی. اور یہ پرفارمنس آنریریم جن کو ملے گا، صحیح بات ہے آرڈنری آنریریم بھی ان کو ملے گا. یہ تو 1 سے 22 سب کے لیے ہے. یہ دیکھ لیں اس کی وضاحت یہاں پہ، یہ جو 7 نمبر پوائنٹ ہے، دس پالیسی فار دا گرانٹ آف آنریریم از اپلائیبل ٹو آل منسٹریز، ڈویژن، ڈپارٹمنٹ اینڈ جتنی بھی وہ گورنمنٹ کے ادارے ہیں یا سیمی گورنمنٹ کے ادارے ہیں، کارپوریٹ باڈیز ہیں، سب آرڈینیٹ آفیسز ہیں، سب کو یہ اکراس دا بورڈ یہ آنریریم ملے گا. اور یہ کاپی بھی کر دیا گیا تمام محکموں کو، پرنسپل سیکرٹری، پریزیڈنٹ سیکریٹریٹ. اور یہ دیکھیں جی اے جی پی آر کو بھی، اے جی پی آر اسلام آباد، اے جی پی آر لاہور، اے جی پی آر پشاور، اے جی پی آر کراچی، اے جی پی آر کوئٹہ، اور ملٹری اکاؤنٹنٹ جو ہمارے ملٹری کے لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ چیف اکاؤنٹ آفس. تو یہ سب کو بھائی یہ مارک کیا گیا ہے، اس میں کوئی ادارہ رہ نہیں گیا. تو انشاءاللہ تعالی یہ اب جو اضافی تنخواہ ہے آنریریم ہے یا بونس ہے یہ بھی ملا کرے گا. اور اس کی کرائٹیریا یہ ہے کہ یہ جو اینڈ آف دا ایئر ہے. اب یہ کب ملتا ہے؟ ابھی تک یہ صرف اس کی پالیسی کی منظوری ہوئی ہے. یہ اب کب ملے گا اس کا علیحدہ سے نوٹیفیکیشن آئے گا کہ جی کون سے ادارے کا یہ اعزازیہ کب مل رہا ہے. یہ ہر محکمے کا پھر علیحدہ سے آئے گا. فنانس ڈویژن کا سب کے لیے علیحدہ جو ہے ایک اکٹھا نہیں آئے گا. یہ جو ادارے ہیں سب کا یہ نوٹیفیکیشن علیحدہ آئے گا. تو یہ تھی جی اہم ترین اپڈیٹ. چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں. اللہ حافظ.